अस्सलाम वालेकुम जी। मुझे उम्मीद है आप सब ठीक हैं, खैरियत से हैं, खुश हैं। अल्लाह आप सबको बहुत तरक्कियां अता करे, बहुत खुशियां अता करे। हम आगे लेसन को स्टार्ट करते हैं। अ लार्ज अकाउंट एक बड़ा खाता। आई सपोज मेरे ख्याल से ही सेड उसने कहा। फेयरली लार्ज खासा बड़ा। आई विस्पर्ड मैंने सरगोशी की। आई प्रपोज मेरा इरादा है टू डिपॉजिट जमा करवाने का $56 $56 नाउ अभी एंड $50 और $50 अ मंथ महाना रेगुलरली बाकायदगी से। द मैनेजर गॉट अप मुंतजिम खड़ा हुआ एंड ओपन द डोर और उसने दरवाजा खोला। ही कॉल्ड उसने आवाज लगाई टू द अकाउंटेंट हिसाब लिखने वाले को। मिस्टर मॉन्टगोमेरी जनाब मॉन्टगोमेरी ही सेड उसने कहा अनकाइंडली बदतमीजी से लाउड ऊंची आवाज में। दिस जेंटलमैन ये शरीफ आदमी इस ओपनिंग खुलवा रहे हैं एन अकाउंट एक खाता। ही विल डिपॉजिट ये जमा करवाएंगे $56 $56। गुड मॉर्निंग सुबह बखैर। आई रोज मैं खड़ा हुआ। बिग आयरन डोर एक बड़ा लोहे का दरवाजा स्टूड ओपन खुला था एट द साइड एक तरफ ऑफ द प्राइवेट रूम जाती कमरे के। गुड मॉर्निंग सुबह बखैर आई सेड मैंने कहा एंड स्टेप्ड और कदम रखा इनटू द सेफ तिजोरी में। कम आउट बाहर आ जाएं सेड द मैनेजर मुंतजिम ने कहा कोल्डली नाशाइस्ता अंदाज में बेरहमी से एंड शोड मी और मुझे दिखाया द अदर वे दूसरा रास्ता। आई वेंट में गया अप टू जहां तक द अकाउंटेंट्स विकेट हिसाब लिखने वाले की मवासिलाती खिड़की थी एंड पॉक्ड और जोर से झटका द बॉल ऑफ मनी पैसों का गेंद एट हिम उसकी तरफ विद साथ अ क्विक एक तेज कन्वल्सिव लर्जाखेज मूवमेंट हरकत के एज इफ जैसे के आई वर डूइंग मैं कर रहा था अ कॉन्जरिंग एक जादू करने वाली ट्रिक चाल या अमल। एक बड़ा खाता मेरे ख्याल से उसने कहा। खासा बड़ा मैंने सरगोशी की। मेरा इरादा है जमा करवाने का $56 अभी और $50 महाना बाकायदगी से। मैनेजर खड़ा हुआ और उसने दरवाजा खोला। उसने आवाज लगाई हिसाब लिखने वाले को। जनाब मॉन्टगोमेरी उसने बुलंद आवाज में बदतमीजी से कहा। ये शरीफ आदमी एक खाता खुलवा रहे हैं। ये $56 जमा करवाएंगे। सुबह बखैर। मैं खड़ा हुआ। एक बड़ा लोहे का दरवाजा खुला था एक तरफ जाती कमरे के। सुबह बखैर मैंने कहा और कदम रखा तिजोरी में। बाहर आ जाए मुंतजिम ने कहा बेरहमी से नाशाइस्ता अंदाज में और दिखाया मुझे दूसरा रास्ता। मैं गया जहां तक एक हिसाब लिखने वाले की मवासिलाती खिड़की थी और जोर से झटका पैसों का गेंद उसकी तरफ साथ एक तेज लर्जाखेज हरकत के जैसे कि मैं कर रहा था कोई जादू करने वाली चाल या अमल। माई फेस मेरा चेहरा वज था घास्टली खौफनाक तौर पर पेल जर्द। हेयर ये ले आई सेड मैंने कहा डिपॉजिटेड इसे जमा कर ले। द टोन ऑफ द वर्ड्स अल्फाजों का लहजा सीम्ड लग रहा था टू मीन जैसे मतलब है लेट अस डू चलो करते हैं या चलो कर डालें दिस पेनफुल थिंग इस तकलीफ दे काम को वाइल जबकि द फिट दौरा या जहनी दबाव इज ऑन अस हम पर है। He took the money उसने पैसों को ले लिया एंड गेव इट और दे दिया टू अनदर क्लर्क दूसरे मुंशी को या मुहर्रिर को। He made me write उसने मुझे लिखने को कहा the sum रकम ऑन अ स्लिप एक कागज के टुकड़े पर एंड साइन माई नेम और मेरा नाम लिखा इन अ बुक एक किताब में। आई नो लॉन्गर मुझे अब नहीं न्यू पता था व्हाट आई वाज डूइंग मैं क्या कर रहा था। द बैंक स्वैम बैंक घूम रहा था बिफोर माई आईज मेरी आंखों के सामने। इज इट डिपॉजिटेड क्या ये जमा हो गई है? आई आस्क्ड मैंने पूछा इन अ हॉलो एक खोखली एक कमजोर वाइब्रेटिंग वॉइस कांपती हुई आवाज में। इट इज ये जमा हो गई है सेड द अकाउंटेंट हिसाब लिखने वाले ने कहा। देन फिर आई वॉन्ट टू ड्रॉ अ चेक मैं एक चेक जमा करवाना चाहूंगा। अच्छा ड्रॉ अ चेक का मतलब चेक लिखना नहीं होता। ड्रॉ अ चेक का मतलब है कि या तो आपको कोई चेक दे रहा है ठीक है यानी आप चेक ले रहे हैं रिसीव कर रहे हैं या फिर इसका मतलब है कि आप अपना चेक जमा करवा रहे हैं बैंक में ठीक है। तो आई वॉन्ट टू ड्रॉ अ चेक मैं एक चेक जमा करवाना चाहूंगा। माई आइडिया मेरा ख्याल वो था टू ड्रॉ आउट निकलवाने का या निकालने का $6 ऑफ इट उस रकम में से फॉर प्रेजेंट यूज मौजूदा इस्तेमाल के लिए। मेरा चेहरा खौफनाक तौर पर जर्द था। ये ले मैंने कहा इसे जमा कर लें। अल्फाजों का लहजा लग रहा था जैसे मतलब हो चलो कर डालें इस तकलीफदे काम को जबकि हम पर जहनी दबाव है। उसने पैसे ले लिए और दे दिए दूसरे मुंशी को। उसने मुझे लिखने को कहा रकम
ایک کاغذ کے ٹکڑے پر اور لکھا میرا نام ایک کتاب میں۔ مجھے اب نہیں پتا تھا میں کیا کر رہا تھا۔ بینک گھوم رہا تھا میری آنکھوں کے سامنے۔ کیا یہ جمع ہو گئے ہیں؟ میں نے پوچھا ایک کھوکھلی کمزور کانپتی ہوئی آواز میں۔ جی یہ جمع ہو گئے ہیں، حساب لکھنے والے نے کہا۔ پھر میں ایک چیک جمع کروانا چاہوں گا۔ میرا خیال تھا نکلوانے کا $6 اس میں سے اپنے موجودہ استعمال کے لیے۔ سمون کسی نے گیو میں مجھے دے دی ہے چیک بک، ایک چیک بک تھرو سے وکٹ ایک مواصلاتی کھڑکی سے، اینڈ سمون ایلس اور کوئی اور بگن شروع ہو گیا ٹیلنگ میں مجھے بتانا ہاؤ ٹو رائٹ اٹ آؤٹ، اسے کس طرح سے تفصیل سے لکھتے ہیں۔ رائٹ آؤٹ کا مطلب ہے کوئی چیز تفصیل سے کسی کاغذ پہ لکھنا، ٹھیک ہے۔ ہاؤ ٹو رائٹ اٹ آؤٹ اسے تفصیل سے کس طرح سے لکھتے ہیں۔ دا پیپل لوگ ان دا بینک، بینک میں ہیڈ تھا دا امپریشن ایک گمان دیٹ کہ آئی واز میں تھا این انویلڈ ملینئر۔ انویلڈ ملینئر ایک فریز ہے جس کا مطلب ہے کہ ایک ایسا کروڑ پتی انسان جس کی آمدنی غیر مستحکم ہے اور اس کا کوئی خاص مقصد نہیں ہے پیسے کمانے کا، یعنی کہ پیسے کمانے کے پیچھے اس کا کوئی خاص مقصد نہیں ہے اور اس کی کمائی بھی جو ہے وہ غیر مستحکم ہے، ٹھیک ہے۔ آئی واز میں تھا این انویلڈ ملینئر، ایک غیر مستحکم بے مقصد کا کروڑ پتی۔ آئی روٹ میں نے لکھا سم تھنگ کچھ آن اے چیک، ایک چیک پر، اینڈ تھرسٹ اٹ ان اور اسے زور سے ہاتھ میں تھما دیا ایٹ دا کلرک، محرر کی طرف۔ ہی لکڈ ایٹ اٹ، اس نے اس پر دیکھا۔ کسی نے دے دی مجھے چیک بک مواصلاتی کھڑکی کے ذریعے اور کوئی اور مجھے شروع ہو گیا بتانا کہ اس سے کس طرح سے تفصیل سے لکھتے ہیں۔ لوگوں کا بینک میں ایک گمان تھا کہ میں ایک بے مقصد کا ایک غیر مستحکم کروڑ پتی تھا۔ میں نے لکھا کچھ چیک پر اور زور سے تھما دیا اس کو محرر کی طرف۔ اس نے اس پر دیکھا۔ وٹ، کیا، آر یو، کیا آپ ڈرائنگ اٹ آل آؤٹ، یہ تمام پیسے نکلوا رہے ہیں؟ اگین، دوبارہ، ہی آسکڈ، اس نے پوچھا، ان سرپرائز، حیرانگی میں۔ دین پھر آئی ریئلائزڈ، مجھے احساس ہوا دیٹ کہ آئی ہیڈ، میں نے تھا، ریٹن لکھ دیا 56 56 انسٹیڈ آف 6 کی بجائے۔ آئی واز میں تھا ٹو فار، بہت دور تک گون چلا گیا، ٹو ریزن ناؤ کہ اب کوئی وضاحت پیش کروں یا اس کی کوئی وجہ پیش کروں۔ آئی ہیڈ اے فیلنگ، مجھے محسوس ہو رہا تھا دیٹ کہ اٹ واز، یہ تھا، امپاسبل، ناممکن، ٹو ایکسپلین، وضاحت کرنا، دا تھنگ، اس واقعے کی، اس بات کی۔ دا تھنگ جب ورڈ یوز ہو تو اٹ مینس کہ بھی جب پیچھے بات ہوئی ہے کسی بارے میں، کوئی واقعہ جو ایکسپلین کیا گیا ہے، یہ اس کی طرف اشارہ ہے، ٹھیک ہے۔ دا تھنگ، اس بات کی۔ آل دا کلرکس، تمام منشی، ہیڈ اسٹاپڈ، رک گئے تھے، رائٹنگ، لکھنا، ٹو لک ایٹ می، میری طرف دیکھنے کے لیے۔ ریکلیس، نتیجے سے بے پرواہ، ود مزری، مصیبت میں، آئی میڈ اے پلنج، میں نے جلد بازی میں کہہ دیا۔ پلنج کا ویسے مطلب ہے غوطہ لگانا، لیکن یہاں ایکشن جو ہے اس نے بولنے میں استعمال کیا ہے، ٹھیک ہے، یعنی اس نے جلدی سے کہہ دیا۔ یس، جی، دا ہول تھنگ، تمام پیسے۔ یو ودرا، اب واپس نکال رہے ہیں، یور منی، اپنا پیسہ، فرام دا بینک، بینک سے، ایوری سینٹ آف اٹ، اس کا ہر سینٹ، ڈالر کا جو 100th پارٹ ہے، 100واں حصہ، اسے سینٹ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کیا آپ یہ تمام پیسے نکلوا رہے ہیں؟ اس نے حیرانگی سے پوچھا۔ پھر مجھے احساس ہوا کہ میں نے لکھ دیا تھا 56 6 کی بجائے۔ میں بہت دور جا چکا تھا کہ اب کوئی وضاحت پیش کروں۔ مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ یہ ناممکن تھا وضاحت کرنا اس بات کی۔ تمام منشی رک گئے تھے، لکھنا، میری طرف دیکھنے کے لیے۔ مصیبت میں، نتیجے سے بے پرواہ، میں نے جلد بازی میں کہہ دیا، جی، تمام پیسے۔ آپ نکال رہے ہیں اپنا پیسہ بینک سے، اس کا ہر سینٹ۔